नाज़रीन, हिज़्बुल्लाह ने एक बहुत बड़ा ऑपरेशन सर अंजाम दिया है जहां पर 6 इजरायली फौजियों को निशाना बनाया गया है, उनकी एक गैदरिंग को, और 6 के 6 इजरायली फौजी जो है वो मारे गए हैं। इस वक्त का ये ऐसा ऑपरेशन जिसने इजराइल को पूरी तरह से हिला के रख दिया है और ये सबसे ज़्यादा नुकसान इस वक्त, जानी नुकसान सबसे ज़्यादा इजराइल को पहुंचाया गया है। एक रॉकेट के साथ 6 इजरायली फौजी एक ही जगह के पर मारे गए हैं। फिर करमेल जो अहम तरीन सिटी है वहां पर दर्जनों रॉकेट्स के साथ हिज़्बुल्लाह की जानिब से अटैक किया गया है, वहां पर भी कैजुअलिटीज हो गई है। और साथ खबर यह सामने आ रही है कि नेतन्याहू ने अपने बेटे की जो वेडिंग है उसको एक्सटेंड कर दिया है, क्योंकि इजरायली मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक नेतन्याहू को यह खौफ है कि जो वेन्यू होगा वेडिंग का उसके ऊपर हिज़्बुल्लाह अटैक कर सकती है, उसको निशाना बना सकती है। तो अब ये शादी बंकर में तो होने से रही, तो वो एक्सटेंड कर दी गई है। इस लेवल का खौफ जो पाया जा रहा है। आज नेतन्याहू इस वक्त बजट सेशन कर रहा है और वो भी बंकर के अंदर है। इजराइल की तारीख के अंदर बजट सेशन कभी भी बंकर्स के अंदर नहीं हुआ। सिक्योरिटी कंसल्टेशंस की समझ आती है, इजराइल की तारीख में बजट जो सेशन है वो कभी भी बंकर्स के अंदर अंडरग्राउंड नहीं हुआ है। तो यहां पर इतना ज्यादा खौफ और इतना ज्यादा पैनिक है कि नेतन्याहू को लगता है अगर वो सरफेस के ऊपर आया तो फिर जो है वो निशाना बनेगा। वो अपनी किसी भी रिहायशगाह के अंदर इस वक्त नहीं जा रहा है। अच्छा, साथ सऊदी अरब और ईरान के ताल्लुकात बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ रहे हैं, इस बारे में बात करेंगे। और नज़ीर, चीन ने बहुत बड़ी अपनी फोर्स जो है वो तैयार कर ली है। आज जो खबरें सामने आ रही हैं, मतलब अब ये चीजें वहां पर डिस्कस हो रही हैं कि चीन, मतलब तवज्जो तो रही ना रूस के ऊपर, और मिडिल ईस्ट में ड्रैग रहा है, अफगानिस्तान में ड्रैग रहा है, और इधर उधर चीन ने इतनी बड़ी फौज तैयार कर ली है कि वो अकेला नेटो को टक्कर दे सकता है। और बताया जा रहा है कि वर्ल्ड वॉर 2 के बाद ये सबसे बड़ा मिलिट्री बिल्डअप बताया जा रहा है। यानी कहीं एक जगह पर या किसी एक मुल्क के पास इतनी बड़ी फौज, ये वर्ल्ड वॉर 2 के बाद सबसे बड़ा मिलिट्री बिल्डअप जो है वो बताया जा रहा है। और वाशिंगटन के अंदर इन दिनों में ये बहस आम हो रही है कि बहुत जल्द अमेरिका बरह रास्त चाइना के साथ भी उसका फड्डा पड़ने जा रहा है मिलिटरीली। जैसे रशिया के साथ अमेरिका की जंग जारी है, वो यूक्रेन की नहीं है, वो अमेरिका की जंग है। तो चीन अभी तक किसी जंग के अंदर इन्वॉल्व नहीं है, रूस है, लेकिन अब वहां पर यह बहस आम है कि चाइना के साथ बहुत जल्द मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट जो है वो शुरू होने जा रहा है। और साथ अब ये खबरें जो आ रही हैं कि इतनी बड़ी पावर चाइना बन गया तो नेटो अब बहुत ज्यादा खौफजदा। और साथ रूस से भी कुछ ऐसी खबर सामने आई है। रूस ने न सिर्फ इतनी बड़ी फौज तैयार कर ली है कि मतलब इस वक्त नेटो हिल के रह गया कि ये यहां पर हुआ क्या है। रूस की फौज बहुत थोड़ी सी थी, ज्यादा नहीं थी, जैसे नॉर्मली मुख्तलिफ मुल्कों की चंद लाख के अंदर होती है, तो इतनी फौज थी रूस की। लेकिन इस वक्त जितनी हो चुकी है, मिलियंस के अंदर, चंद लाख से मिलियंस के अंदर प्यूटन ने अपनी फौज तैयार कर ली है। तो अभी आप जरा अंदाजा लगाएं कि क्या ये कोई मिलियंस के अंदर फौज छोटी मोटी जंगों के लिए तैयार की जाती है? तो सारी बात है, उनको पता है कि वो वर्ल्ड वॉर की तरफ जा रहे हैं, और साथ जो जंगी मशक़ और वो तो सारा आपको पता ही है। तो इस बारे में बात करेंगे। चाइना और यूरोप का फड्डा पड़ गया आपस में। चाइना और यूरोप की ट्रेड वॉर इस वक्त शुरू हो गई है। ब्रिक्स के बाद, ब्रिक्स देखें, ब्रिक्स कोई एक इजलास नहीं था जो खत्म हो गया, वो नहीं। ब्रिक्स एक बड़ी जंग का आगाज था, एक ऐलान जंग था उनके फाइनेंशियल सिस्टम और उनके सिक्योरिटी सिस्टम के खिलाफ, उनके ऑर्डर के खिलाफ। तो वो ऑफिशियल एक ऐलान जंग था। और उसके बाद हमने कहा था कि ये उनके लिए अफोर्डेबल नहीं होगा और वो हर तरह से रशिया और चाइना को तबाह करने की कोशिश करेंगे। तो अब पहला वार जो यूरोप की जानिब से चाइना पर हुआ है, चाइना और रशिया को हमने अलग अलग रखना है। यानी यूरोप और वेस्ट चाइना को अलग ट्रीट कर रहे थे, रशिया को अलग से कर रहे थे। रशिया के साथ एक जंग है, सैंक्शंस लगी हुई हैं, चाइना के ऊपर तो उस तरह से सैंक्शंस नहीं है, तो चाइना को अलग ट्रीट कर रहे थे। लेकिन अब यहां पर वो टैरिफ्स और सैंक्शंस और वो प्रॉपर जो ट्रेड वॉर है वो शुरू हो गई है। और आगे से फिर चाइना ने भी कहा है हम भी निमट लेंगे, क्योंकि चाइना ने ना मुट्ठी में किया हुआ है, मतलब उनके सिस्टम को इस तरह से आकर जकड़ा हुआ है। अब वो वहां पर चीजें खुल रही। 3.7 ट्रिलियन डॉलर्स तो चाइना ने इकट्ठे करके रखे हुए हैं। मतलब सबसे ज्यादा दुनिया में अगर किसी के पास डॉलर्स हैं तो वो चाइना के पास हैं। और अगर वो मार्केट में इसको उतारता है इन डॉलर्स को, तो डॉलर मतलब टके टोकरी जितना नहीं रहेगा, उसकी वैल्यू इतनी गिर जाएगी कि जिसका अंदाजा भी नहीं है। तो वो इकोनॉमीज को कंट्रोल कर रहा था इन दहाइयों के अंदर, हर एक सिस्टम के अंदर वो पेनिट्रेट कर रहा था। तो अब ये मामला बहुत और कंप्लेक्स हो गया है। सैंक्शंस और टैरिफ्स की बात चाइना के खिलाफ पहली अनाउंस हुई है, और आगे से चाइना ने कहा ठीक है फिर हम भी दूसरे तरीके से अब आएंगे। तो इस इशू के साथ जो बरह रास्त मिडिल ईस्ट के साथ लिंक है, इसके ऊपर भी हम तफसीली बात करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नज़ीर, आगाज हम म्यूटुल्लाह से करते हैं। नज़ीर, जो अलॉन्ग द बॉर्डर
گیدرنگز کے اوپر حملے ہو رہے تھے اور ہم آپ کو بتا رہے تھے یہ بہت مہلک حملے ہیں، ان کی بہت اہمیت ہے اور یہ بہت زیادہ جانی نقصان جو ہے وہ اسرائیل کو پہنچا رہے ہیں، اور یہ اسرائیل کے لیے انہوں نے زمین تنگ کر کے رکھ دیا ان حملوں نے، اور اسرائیل سب سے زیادہ ان حملوں سے خوف زدہ ہے اور ناک میں دم کر کے رکھ دیا، کیونکہ نہ یہاں پر ایئر ڈیفنس اس طرح سے کام کر رہا ہے اور نہ یہ حملے رکنے کا نام لے رہے ہیں۔ وہ 5-10 کلومیٹر کا تو فاصلہ بنتا ہے، ادھر سے حزب اللہ راکٹس چلائی جا رہی ہے، تو بارڈر کی ایک طرف وہ بیٹھے ہوئے ہیں، بارڈر کی دوسری طرف حزب اللہ بیٹھی ہوئی ہے، تو اس لیے وہ سب سے زیادہ ولنریبل وہاں پر ہیں، یعنی سب سے زیادہ تو وہ جب لیبنان کے اندر داخل ہو جاتے ہیں سب سے زیادہ وہ فوج نشانے کے اوپر ہے، اس کے بعد جو فوج سب سے زیادہ نشانے کے اوپر ہے وہ along دی بارڈر بیٹھی ہوئی ہے۔ اچھا، ایک طرح سے جو along دی بارڈر بیٹھی ہوئی ہے وہ زیادہ نقصان اس لیے اٹھا رہی ہے کہ وہ تو سمجھتی ہے کہ ان کے سامنے حزب اللہ نہیں ہے، یعنی جو فوج لیبنان میں داخل ہو رہی ہے ان کو تو پتہ ہے نا کہ وہ لیبنان میں داخل ہو رہے ہیں، کہیں سے بھی حزب اللہ آ جائے گی، جو ادھر پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں ان کو تو یہ نہیں ہے، ان کے سامنے تو حزب اللہ نہیں ہے، تو اس لیے وہ سرپرائز اٹیکس میں مارے جا رہے ہیں۔ تو حزب اللہ ناظرین کر کیا رہی ہے کہ جو ہی اسرائیلی فوج پروٹیکٹڈ ایریاز سے نکلتی ہے اور موبلائز ہونے لگتی ہے، کہیں پر ان کا بلڈ اپ ہونے لگتا ہے اور گیدرنگ ہونے لگتی ہے یا کسی طرح موو وہ کرنے لگتے ہیں، مطلب ایک جگہ پر اکٹھے ہوں گے اس کے بعد ہی موو کریں گے نا، تو جو ہی وہ موبلائز ہونے لگتے ہیں پروٹیکٹڈ ایریاز سے نکل کر ان کو نشانہ بنا دیتی ہے، اور اس وقت بھی اسی طرح کا ایک حملہ ہوا ہے، 5 موقع کے اوپر مارے گئے ہیں اور ایک اسرائیلی فوجی شدید ترین زخمی ہے، بہت کریٹیکل کنڈیشن کے اندر ہے، کسی بھی وقت اس کی ہلاکت کی خبر بھی آ جائے گی۔ تو اس طرح سے 6 اسرائیلی فوجی جو ہیں وہ ایک راکٹ کا اس وقت جب نشانہ بنے ہیں، تو ناظرین ایک اسرائیلی فوجی کی ہلاکت اسرائیل کے لیے ان افورڈیبل، اور اس طرح کا حملہ یعنی ایک راکٹ میں 6 اسرائیلی فوجی مارے جائیں، اس سے تو ان کے پاؤں تلے سے زمین نکل جاتی ہے، یعنی یہ حملہ ایک دفعہ اسرائیل کو اتنے زور سے آ کر لگتا ہے جیسے تلوار زور سے کسی کو مارے جائے نا، جتنی وہ تکلیف ہوتی ہے، جتنا وہ زخم ہوتا ہے، تو اس طرح کا کوئی بھی اٹیک جس میں اس طرح فوجی مارے جائیں 5 7 10 15، تو اسرائیل ایک دفعہ ہل کے رہ جاتا ہے، لرز کے رہ جاتا ہے۔ یہی کام اس وقت ان کے ساتھ ہوا ہے۔ ذرا دیکھیے اسرائیلی میڈیا، 5 dead and 1 wounded in critical condition in Metula as a result of a direct hit by a rocket۔ صرف ایک راکٹ نے نشانہ بنایا ہے اور 5 مارے گئے اور ایک شدید ترین زخمی ہے۔ An Israeli force moving from settlement of Metula towards the area of clashes inside Lebanon was targeted۔ حزب اللہ یہ بتا رہی ہے کہ وہ فورس جو موو کر رہی تھی، موبلائز کر رہی تھی اس ایریا کی طرف جہاں پر کلیشز ہو رہے ہیں، یعنی وہ لیبنان کی طرف اندر داخل ہونے جا رہی تھی، وہ پروٹیکٹڈ ایریا سے نکلی ہے اور فرنٹ لائن کی طرف آ رہی تھی، اور ابھی وہ ایک جگہ پر جمع ہی ہوئی ہے تو گائیڈڈ میزائل آ کر ٹکرا گئے۔ اب یہ ان کے لیے زیادہ خطرناک ہے کہ سامنے حزب اللہ نہیں ہے، لیکن کہیں سے بھی کوئی گائیڈڈ میزائل آئے گا، کوئی راکٹ آئے گا، کوئی ڈرون آئے گا، اور وہ ایک ہی کافی ہوتا ہے، وہ آ کر جناب ٹکرائے گا، اور جتنی بھی گیدرنگ ہوگی، 10 کی ہوگی، 20 کی ہوگی، 5 کی ہوگی، تو وہ سارے کے سارے اس میں جو ہے وہ نشانہ بنتے ہیں۔ There is no doubt that after today's event, the residents of the north realize that it will be a long time before they return to the settlements۔ اسرائیلی میڈیا بتا رہا ہے کہ آج کے اس واقعے نے بالکل کلیئر کر دیا اسرائیلی سیٹلرز کو کہ ان کی واپسی کوئی آسان ہونے والی نہیں ہے۔ اسرائیلی سیٹلرز نے میری اور آپ کی باتیں تو نہیں سننی کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں، وہ تو نیتنیاہو کی بات سنیں گے نا، اپنی لیڈرشپ کی بات سنیں گے، جو کہیں گے کہ ہم حزب اللہ کو تباہ کر رہے ہیں، اور وہاں پر اسرائیل سمجھتا بھی یہی ہے کہ ان کے سامنے کوئی کھڑا ہونے کی جرت نہیں کر سکتا، وہ کسی کو بھی تباہ کر سکتے ہیں، لیکن حزب اللہ کا ریزسٹ کرنا، ان کے کنٹینیوس اٹیکس ہوتے چلے جانا، اس کے اندر کیجویلٹیز کا بڑھتے چلے جانا، تو جس طرح وہ کہہ رہے ہیں آج یہ واقعہ ہوا ہے تو بالکل کلیئر ہو گیا اسرائیلی سیٹلرز کو کہ ان کی واپسی کو بہت جلد ہونے والی نہیں ہے، یہ بہت لمبی جنگ ہے، اور اس کے بعد جیتیں گے تو واپس آئیں گے، اگر جیتیں گے تو واپس آئیں گے۔ اس کے علاوہ کرمیل سٹی کے اوپر بہت بڑا حملہ کیا گیا ہے، یہ ہائفا کی ایسٹ کی طرف کرمیل ویری امپورٹنٹ سٹی ہے، یہاں پر 25 راکٹس فائرڈ فرام لیبنان ٹورڈز کرمیل، 25 راکٹس اس وقت کرمیل کے اوپر جو فائر کیے گئے، راکٹس فیل ان کرمیل۔ اسرائیلی میڈیا بتا رہا ہے کہ راکٹس آ کر گرے بھی ہیں، اور ایک راکٹ کتنا اہمیت کا حامل ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ ایک ڈرون نے گولانی برگیڈ کے اندر 116 اسرائیلی فوجیوں کو نشانہ بنایا تھا، اور ایک عراقی ڈرون نے 31 اسرائیلی فوجیوں کو نشانہ بنایا۔ ایک راکٹ اور ایک ڈرون کی اپنی اہمیت ہے۔ اس کے علاوہ ان دا سینٹرل گلیلی وہ بتا رہے ہیں ہم نے نشانہ بنایا، دا اپر گلیلی وہاں پر، اینڈ دا ویسٹرن گلیلی اباؤٹ 30 راکٹس ور ڈیٹیکٹڈ لانچ فرام لیبنان۔ اسرائیلی ہیلی کاپٹرز ایویکویٹس وونڈڈ فرام دا نارتھ ٹو رمبم ہاسپٹل ان ہائفا۔ اسرائیلی میڈیا بتا رہا ہے کہ ہیلی کاپٹرز نے نئے جو وونڈڈ ہیں، جو نئی کیجویلٹیز ہوئی ہیں، ان کو ٹرانسفر کیا ہے
हाइफा के हॉस्पिटल के अंदर। इसके अलावा यफ्ताज सेटलमेंट के अंदर एक गैदरिंग है, उसको भी निशाना बनाया गया है। तो ये हिजबुल्लाह ने बड़े घातक और बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा देने वाले हमले किए। और अगेन वो बात कि कैजुअलिटीज ही वो सबसे बड़ा फैक्टर है जो इजराइल को इबरतनाक और टोटल डिफीट देगा, जो आखिरकार मुकम्मल घुटनों के ऊपर ले आएगा नेतन्याहू को, और नेतन्याहू अपना सारा उसका तकब्बुर खाक में मिलेगा और नेतन्याहू जंग जारी नहीं रख सकेगा। ये वो कैजुअलिटीज वो सबसे बड़ा फैक्टर है। वो सबको कन्फ्रंट कर सकता है, तमाम जो इंटरनेशनल प्रेशर है उसको उसने कन्फ्रंट किया है, और शायद आगे भी वो जंग लंबी चला सकता है। लेकिन जो एक चीज रोकेगी उसको वो रेजिस्टेंस है, और रेजिस्टेंस के ये हमले जो इजराइल में कैजुअलिटीज कर रहे हैं, जानी नुकसान कर रहे हैं। माली नुकसान भी बर्दाश्त किया जा सकता है, लेकिन जानी नुकसान, और जानी नुकसान देखें एक सिर्फ खाली जानी नुकसान नहीं है, पीछे सारे फैक्टर्स हैं। उन सारे फैक्टर्स के अंदर जब जानी नुकसान भी शामिल हो गया तो फिर कैसे अफोर्ड करेंगे? यानी बाकी तमाम फैक्टर्स वो अफोर्ड कर रहे हैं और जानी नुकसान भी ऐड हो गया तो पीछे कुछ रह ही नहीं गया। तो बाकी फैक्टर्स का प्रेशर अपनी जगह पर है, और ये इस सबसे बड़े फैक्टर का प्रेशर तो अनअफोर्डेबल है। तो ये चीजें नेतन्याहू को मुकम्मल घुटनों के ऊपर ले आएंगी, वक्त आपको बताएगा। अच्छा, अब जरा अगली उनकी हालत देखिए। नेतन्याहू ने अपने बेटे की जो शादी है वो पोस्टपोन कर दी है, और कहता है कि उसका जो वेन्यू है उसको निशाना बनाया जा सकता है। जरा टाइम्स ऑफ इंडिया की खबर देखिए। नेतन्याहू पोस्टपोन सन्स वेडिंग एमिड फियर्स ऑफ हिजबुल्लाह इरानियन अटैक ऑन वेन्यू। इजरायली मीडिया, उसको खतरा है कि हिजबुल्लाह के मिसाइल जो है वो आकर टकरा सकते हैं उस वेन्यू के ऊपर। तो ये तो मतलब वो इस बात को एडमिट कर रहा है कि हिजबुल्लाह के मिसाइल आकर उस वेन्यू में, जो कि सिक्योर तरीन होगा, वहां पर फिजाइया भी होगी, वहां पर एयर डिफेंस भी होगा, सारा कुछ होगा, लेकिन फिर भी ड्रोन्स आकर और मिसाइल टकरा सकते हैं, तो इसलिए उसने अपने बेटे की शादी। तो देखें, बात यह है कि हिजबुल्लाह उनकी जिंदगियों को मुतासर कर रही है। कोई मिडिल ईस्ट की ऐसी फोर्स नहीं है जो इसराइलियों की जिंदगियों को मुतासर कर सके। ये जो सुपर पावर्स होती है ना, ये बड़ी पावर्स जो होती हैं जो सबको मसल के रख देती हैं, एक बात हमेशा याद रखिएगा, जब इनकी जिंदगियां मुतासर होना शुरू हो जाए, इनका नुकसान होना शुरू हो जाए, ये अफोर्ड नहीं कर सकते उसको। अगर अमेरिका ने जंगें लड़ी, हम पहले भी बात कर चुके हैं, अफगानिस्तान, वियतनाम, अगर उन्होंने कई साल जंगें लड़ी हैं तो मेन लैंड अमेरिका में कोई फर्क नहीं पड़ा है। मेन लैंड अमेरिका के लोग अपना नॉर्मल अपनी रोजाना की जिंदगियां गुजार रहे थे। 20 साल अफगानिस्तान में जंग चली, क्या हुआ? अमेरिका में कुछ भी नहीं हुआ, सब नॉर्मल, वहां पे तो नॉर्मल था। तो अगर ये बड़ी पावर्स होती हैं जो खुद जंग के अंदर कूदती हैं, जो किसी के ऊपर हमलावर हो जाती हैं, अगर उनकी अपनी जिंदगियां मुतासर होना शुरू हो जाएं, वो उसको ज्यादा देर अफोर्ड नहीं कर सकती हैं। इसके अलावा आज जो बजट सेशन है वो अंडरग्राउंड हो रहा है। बजट सेशन फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम अंडरग्राउंड इस वक्त जारी है। द गवर्नमेंट होल्ड इट्स मीटिंग टू डिस्कस द अप्रूवल ऑफ द 2025 बजट इन एन अंडरग्राउंड लोकेशन। और हर बार ये जो बंकर की लोकेशन है वो भी यहां पर तब्दील हो रही है। तो ये सारी उनके खौफ और उनकी शिकस्त की अलामतें हैं। वो जो भी बढ़ के मारते हैं, लेकिन चीजें बिल्कुल मुख्तलिफ हो रही हैं। और बहुत सारे एक्सपर्ट्स ये बता रहे हैं कि कैजुअलिटीज के बढ़ते हुए नंबर बहुत जल्द नतीजा खेज साबित होने जा रहे हैं। अब जरा कुछ तजिया इजरायली मीडिया का और उनके जर्नलों का जरा सुनिए। इजरायली मीडिया, हिजबुल्लाह कैन फायर एट इजराइल फ्रॉम एनी रेंज एज वी सी एंड इट कैन नॉट बी स्टॉप्ड कंप्रीहेंसिवली एंड कंप्लीटली। हिजबुल्लाह कहीं से भी जाकर फायर कर सकती है और उसकी जो फायरिंग कैपेबिलिटी है उसको कंप्लीटली कंप्रीहेंसिवली तबाह नहीं किया जा सकता। यानी अगर हिजबुल्लाह को तबाह कर भी दिया जाए फिर भी कंप्लीटली हम नहीं कर सकते। और सेटलर्स को वापस लाने के लिए जरूरी है कि एक छोटा सा मिसाइल भी ना आए। अगर हिजबुल्लाह रोजाना सिर्फ 5 मिसाइल भी फायर करे तो भी सेटलर्स वापस नहीं आ सकते। वो तो हो नहीं सकता। मैं हिजबुल्लाह अगर बहुत तबाह हो भी जाए, अगर उनको मतलब शिकस्त हो भी जाए, फिर भी वो इतनी सलाहियत उसकी होगी कि वो इतने मिसाइल तो फायर कर सके। तो ये सरेंडर है, सरेंडर के बगैर बात नहीं बनेगी, सेटलमेंट के बगैर बात नहीं बनेगी। यानी कुछ शर्तों के ऊपर आना होगा। ये इनकी बदमाशी चलने वाली नहीं है, ये असल बात है। उनका ब्रिगेडियर जनरल, उसका हाजिर सर्वे ब्रिगेडियर जनरल, उसका बयान देखिए। देयर इज डिफिकल्टी इन डिटेक्टिंग ड्रोन्स एंड ऑल्सो इन डिटेक्टिंग देयर पाथ बिकॉज दे चेंज इट एंड फ्लाई एट लो अल्टीट्यूड। सबसे बड़ा वो कह रहे हैं जो मसला दरपेश आ रहा है वो है ड्रोन्स का। ये अनडिटेक्टेबल हैं, जिसकी वजह से साइरेंस भी नहीं बजते और जो पेशगी इकदामात हैं वो भी नहीं उठाए जा सकते। और फिर ये लो अल्टीट्यूड के ऊपर फ्लाई करते हैं और इसलिए इनकी एक्यूरेसी मतलब वो कामयाबी के साथ जाकर हिट कर रहे हैं। ये उनका ब्रिगेडियर जनरल कह रहा है। अब जरा जो उनका बहुत बड़ा जर्नैल है यित्ज़ाक ब्रिक, जिसने कहा था कि अगर 1 साल और जंग चली तो इजराइल 1 साल से पहले खत्म हो जाएगा। अब ये नए साल के आप देख लें कि कितने दिन हो गए हैं, मतलब अब ऑलमोस्ट
13واں مہینہ بھی مکمل ہونے جا رہا ہے. تو اسی کا بیان ہے جو دنیا میں بہت وائرل ہوا تھا کہ اگر 1 سال مزید جنگ چلی تو اسرائیل اسی اگلے سال کے اندر ختم ہو جائے گا. The chief of staff is a failure and has lost the trust of the army's high command and should have left. اسرائیلی آرمی چیف ایک فیلئر ہے اور وہ لیڈر, وہ جو نیچے کا کانفیڈنس ہے آرمی کا وہ کھو چکا ہے اور اس کو فارغ کیا جانا چاہیے. وار ہیرو نہیں ہے, فاتح نہیں ہے, وہ ڈسگریس ہے, وہ شکست کھا چکا ہے اور آرمی کا کوئی ٹرسٹ اس کے اوپر نہیں ہے. The army finds it difficult to control Gaza for a long time because its strength has shrunk greatly. غزہ کو ملیٹریلی کنٹرول نہیں کیا جا سکتا. اسرائیلی آرمی کی جو پار ہے وہ شرنک ہو چکی ہے, وہ سکڑ چکی ہے کیونکہ بہت بڑی تعداد میں مارے گئے, زخمی اور معذور ہو چکے ہیں, تو اس کی پاور شرنک ہو چکی ہے. We are far from achieving victory and Hamas militants are still in the tunnels and have prepared supplies for 2 years. یہ تزاق بری کی یہ کہہ رہا ہے کہ غزہ, وہ غزہ جو ملیہ میٹ ہو چکا ہے, اس میں 2 سال کی سپلائی کم سے کم حماس کے لیے موجود ہے. ان کے ٹنلز ویسی کی ویسی انٹیکٹ ہیں, ان کا کمانڈ سینٹر انٹیکٹ ہے اور آپ دیکھ لیں گے ان کے چیف بھی شہید ہوئے, لیکن ٹنلز بھی ہیں, کمانڈ سینٹر بھی ہے, فائٹرز بھی وہیں کے وہیں ہیں اور 2 سال تک کی سپلائی بھی ان کے پاس ہے. The army is lying about destroying the tunnels in Gaza, most of which are still in the hands of Hamas. یہ جو آرمی آ کر کہتی ہے کہ ہم نے ٹنلز کو تباہ کر دیا ہے, یہ جھوٹ بولتی ہے. ایسا کچھ بھی نہیں ہوا اور ٹنلز ویسے ہی قائم ہیں اور مزاحمتی تحریک جو ہے وہ ان کو رن کر رہی ہے, آپریٹ کر رہی ہے. ان کے ہاتھ پہلے کچھ بھی نہیں آیا, یہ سب جھوٹ بولتے ہیں. تو یہ ان کے بیانات اور اصل حقائق, اندرونی حقائق, اسرائیل کیا فیس کر رہا ہے, کیا وہ جیت سکتا ہے نہیں جیت سکتا, ہم نے آپ کے سامنے رکھا. سعودی عرب اور ایران کی اگر ہم بات کریں, اسلامی دنیا کی 2 طاقتیں اس جنگ کی وجہ سے قریب آ رہی ہیں. سعودی عرب اسرائیل کے ساتھ نارملائزیشن کرنے جا رہا تھا, اب بھی خواہش رکھتا ہے, لیکن چونکہ اب اس کے پاس جواز نہیں ہے تو وہ ایران کے خلاف بلاک بنانے جا رہا تھا, لیکن اس جنگ نے وہ سارا ٹیبل الٹ دیا ہے اور اب اس کو ایران کی طرف اور رشیا چائنا کی طرف دیکھنا پڑ رہا ہے. تو تعلقات سعودی عرب اور ایران کے آگے بڑھ رہے ہیں, بہت خوش آئند, اور اسلامی دنیا کی جو ساری عالمی سطح کے پر پاور ہے اس میں یہ کلیدی کردار ادا کرے گا ان 2 طاقتوں کا قریب آنا. تو آج سعودی عرب کے فارن منسٹر نے کیا بیان جاری کیا, ویری ویری امپورٹنٹ بیان. انہوں نے کہا سعودی ایرانین ریلیشنز آر موونگ ان دا رائٹ ڈائریکشن بٹ کمپلیکیٹڈ بائی ریجنل سچویشنز. ہمارے جو تعلقات ہیں وہ آگے بڑھ رہے ہیں اور رائٹ ڈائریکشن میں آگے بڑھ رہے ہیں, لیکن مسائل یہ ہے کہ ریجنل جو کمپلیکیٹڈ سچویشن ہے اس سے ہمیں مسائل کا بھی سامنا ہے. دیکھیں ایران تو براہ راست اسرائیل کے ساتھ جنگ میں اتر چکا ہے نا, تو سعودی عرب کے معاملات اور امریکہ اور ایران اور امریکہ دشمن اور سعودی عرب اور امریکہ دوست, اور ہمیشہ سے اگر ہم پچھلے 40 سال اٹھا کر دیکھیں, اگر ایران اور سعودی عرب کی دوستی نہیں ہو سکی یا وہ ان کے تعلقات ریوائیو نہیں ہو سکے تو سب سے بڑا مسئلہ امریکہ ہی تھا. ایران کی یہ شرط ہوتی تھی کہ امریکہ کو یہاں سے نکالیں اور سعودی عرب کہتا تھا یہ والی بات تو ہم نہیں مانیں گے, باقی چیزوں کے اوپر آ جائیں. تو اسی لیے درمیان میں کوششیں ہوتی رہی ہیں کہ ان کی صلح کروائی جائے, لیکن وہ نہیں ہو سکی. تو امریکہ کا فیکٹر بہرحال درمیان میں موجود ہے اور ابھی وہ کہہ رہے ہیں کمپلیکیٹڈ سچویشنز, اس کی وجہ سے چیلنجز ہمارے ہیں, لیکن اس سب کے باوجود وی آر ان دا رائٹ ڈائریکشن اور ہمارے تعلقات آگے بڑھ رہے ہیں اور جنگی مشقیں پہلی بار ہوئی ہیں. تو اب کی بار جو ماضی والے فیکٹرز ہیں ان کے اوپر دونوں ملک بڑی سمجھداری کے ساتھ, خاص طور پر ایران بڑی سمجھداری کے ساتھ اوورکم کر رہا ہے اور دونوں آگے بڑھ رہے ہیں. ایران نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ ہر صورت میں جو یہ ہمسایہ ملک ہیں ان کے ساتھ, خاص طور پر سعودی عرب کے ساتھ تعلقات کسی طور پر خراب نہیں کرے گا, وہ ہر چیز کو نظر انداز کر کے آگے بڑھے گا. اسی میں جو اسلامی دنیا کی بھی بقا ہے اور اسی میں تمام ملکوں کی بقا ہے. اچھا اب ناظرین آ جاتے ہیں چائنا کے حوالے سے کیا خبر سامنے ہے, رشیا کے حوالے سے کیا خبر سامنے ہے. چائنا کے حوالے سے نیٹو بہت خوفزدہ ہو گیا ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ ورلڈ وار 2 کے بعد سب سے بڑا ملٹری بلڈ اپ ہے جو چائنا نے کر لیا ہے. اس کو فلیش پوائنٹ بتایا جا رہا ہے کہ کبھی بھی کسی بھی وقت یہاں سے کوئی جنگ کا آغاز ہو سکتا ہے. مطلب دیکھیں ایک سپر پاور ہوتی ہے, ایک چودھری ہوتا ہے, اگر اس کے مقابلے میں کوئی اور چودھری کھڑا ہو جائے تو جنگ تو ہونی ہے, چودھری نے تو لڑنا ہی لڑنا ہے. ایک جگہ پر ایک شیر ہے, اس کے مقابلے میں شیر آ جائے تو کیا کہتے ہیں, ایک میان میں 2 تلواریں تو نہیں رہ سکتی. تو چائنا نے اپنی پار اتنی بڑھا لی ہے کہ امریکہ بھی اس کو افورڈ نہیں کر سکتا. تو 2 پہلوانوں کا لڑنا ناگزیر ہو چکا ہے کیونکہ چائنا ایکسیڈ کرتا چلا جا رہا ہے. وہ مطلب دیکھیں امریکہ ادھر ادھر انوالو, نیٹو ادھر ادھر انوالو, لیکن چائنا اپنی پاور بڑھاتا رہا ہے چپکے سے. اب وہ اتنی بڑی پاور بن گیا ہے کہ نیٹو کہہ رہا ہے کہ اچھا یہ کیا ہوا ہے, ذرا دیکھیے. چائناز ملٹری ایکسپینشن از لارجسٹ ایور, سب سے بڑی یہ ملٹری ایکسپینشن ہو گئی ہے یہاں پر. دا پیپلز ریپبلک آف چائنا ان دا midst of the largest military build up since the end of the Second World War
and maybe ever. China's cohesive campaign against Taiwan continues. This could be at any moment the next flashpoint. जो अगला flashpoint यानी जहां से जंग छिड़ने जा रही है वो ये वाला मामला है चाइना का और पैसिफिक और ताइवान का, और ये at any moment होगा ये अमेरिका से। और मैं आपको बताऊं जो खबरें वहां से आ रही हैं, वाशिंगटन में ये अब बहस आम है कि हम विद इन मंथ्स चाइना के साथ मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट के अंदर होंगे। लेकिन ये याद रखिएगा, चाइना के से नेटो नहीं जीत सकता। आप ये सपोज कर ले कि रशिया से जीत सकता है नेटो, चाइना से तो नहीं जीत सकता। उसकी सबसे बड़ी वजह क्या है? उसकी एक सबसे बड़ी वजह यह है कि देखें रशिया ना, उसके साथ यूरोप है, लैंड है, कनेक्टेड है, वहां पर मिलिट्री नेटो बेसिस हैं तमाम इतराफ रशिया के, उसको घेरा हुआ है। लेकिन चाइना के उसको टेरिटरी का बहुत बड़ा एडवांटेज है। वो कहां से फौजें दाखिल होंगी? चीन की जरा जियोग्राफी देखें, एक तरफ समंदर है, एक तरफ इंडिया, पाकिस्तान और ये सारे मालिक, कहां से दाखिल होंगे? और ना उनकी यहां पर ना नेटो है, ना उनकी बेसेस हैं, वो वहां पैसिफिक में बना रहे हैं। लेकिन वो रशिया की जियोग्राफी बिल्कुल मुख्तलिफ है, ये चाइना वाला मामला बिल्कुल मुख्तलिफ। इसलिए बहुत बड़ा एडवांटेज अपनी जियोग्राफी का हासिल है चाइना को, ठीक है। और जो उनकी फौज, जो न्यूक्लियर, वो सवाल ही पैदा नहीं होता। अच्छा, अब जरा जो खबर है कि बहुत बड़ी फौज है वो चाइना ने तैयार कर ली है, 20 लाख के करीब चाइना ने अपनी फौज तैयार कर ली है। दुनिया में इस वक्त सबसे बड़ी फौज चाइना के पास आ गई है, सबसे बड़ी फौज चाइना के पास आ गई है, 20 लाख उन्होंने तैयार कर लिया। और साथ जो रूस से खबर आई है उसने छक्के छुड़ा दिया नेटो के, वो कह रहे हैं अच्छा ये क्या हो रहा है। नाज़रीन, इस वक्त देखिए अमेरिका की जो टोटल फौज है वो 13 लाख है, और जो नेटो कंट्रीज की मिलाकर अगर फौज बनाई जाए तो वो 3.7 मिलियन बनती है, यानी 37 लाख, यानी तमाम नेटो कंट्रीज की फौज मिलाएं तो 3.7 मिलियन वो फौज बनती है। लेकिन आपको पता है कि रशिया ने इस वक्त कितनी फौज तैयार कर ली है? 3.5 मिलियन। उनकी 37 लाख है पूरे नेटो की, और रशिया ने 35 लाख फौज तैयार कर लिया। इनकी चंद लाख फौज हुआ करती थी। तो अच्छा, जो उनकी चाइना की 20 लाख है और उसको सबसे बड़ी फौज कहा जा रहा है, वो इसलिए कहा जा रहा है कि चाइना भी जंग में नहीं है, रशिया तो जंग के अंदर है ना, तो इसलिए उन्होंने वो रिजर्व बढ़ाते चले गए, नई फौज भर्ती। तो हालत जंग के अंदर है, हालत जंग से हटकर अगर किसी के पास सबसे बड़ी फौज है तो वो इस वक्त चाइना है, इसलिए सबसे बड़ा मिलिट्री बिल्डअप उनको कहा जा रहा है। तो रशिया की हो गई 35 लाख, उनकी है 20 लाख, तो ये 55 लाख तो ये बन गए, ठीक है। और अगली बात ये सुने, जो उनको सबसे बड़ा खतरा है चाइना से, कि भाई 20 लाख तो उनके ऑलरेडी हैं, अगर वो भी हालत जंग में गए तो वो 10 मिलियन तक भी फौज इकट्ठी कर सकते हैं। 10 मिलियन वो कर सकते हैं, नेटो क्या कर सकेगा? और इन दोनों की मिलाकर कितनी फौज बन जाएगी? सिर्फ रशिया और चाइना की, बाकी मुल्क छोड़े, नॉर्थ कोरिया, बेलारूस, बाकी थादी, वियतनाम, उनको छोड़ें, सिर्फ रूस और चीन के आप फौज का मुवाजना करें, नेटो की फौज है 37 लाख, इन दोनों की है 55 लाख, ठीक है। तो मतलब वो कह रहे हैं ये क्या हो रहा है? तो ये यहां पर बहुत बड़ी नेटो को शिकस्त और इंतहाई फुलिश पॉलिसीज। देखिए, अगर यूक्रेन की जंग ना होती तो क्या ये इतनी बड़ी फौज बनाता? रूस कभी भी ना बनाता। तो अब वो 35 लाख फौज तैयार करके बैठा हुआ है, और जरा इसकी खतरनाक सूरत हाल का अंदाजा लगाइए। प्यूटन पागल हैं जो 35 लाख फौज तैयार करके बैठ गए। ओ भाई, उनको पता है कि आज से कब, कितने महीनों के बाद, कितने साल के बाद हम आलमी जंग के अंदर होंगे। उनको पता है कि इस मसले का हल नहीं है, या तो नेटो अपनी शिकस्त तस्लीम करे और अमेरिकी सदर आकर इन्फोर्स करे यूरोप को भी कि वो फंड नहीं करेंगे यूक्रेन को, तो ये मामला रुकेगा। तो क्या अमेरिका और नेटो अपनी शिकस्त कबूल करेंगे? फिलहाल तो नजर नहीं आ रहा, बावजूद इसके कि यूक्रेन हार चुका है। लेकिन वही मामला जो इजराइल वाला है, वो शिकस्त नहीं तस्लीम कर रहे, वो बस जंग चलाए हुए हैं। अच्छा, तो यहां पर मतलब ये खतरनाक साइन भी है कि अगर इतनी फौजें तैयार होकर बैठी हैं तो उन्होंने लड़ने के लिए तैयार की हैं कि वैसे ही तैयार करके बिठाई हुई हैं। तो यूं अमेरिका और नेटो जो कि जंग में आगे से आगे बढ़ते चले जा रहे हैं, वो कह रहे हैं कि किसी भी वक्त उनका फड्डा पड़ सकता है और ताइवान का मामला किसी भी वक्त शुरू हो सकता है। अच्छा, अब इसी दरमियान नाज़रीन ट्रेड वॉर शुरू हो गई है चाइना और इसकी यूरोप की। पहला वार जो चाइना पर हुआ है वो यूरोप की तरफ से हुआ है। ब्रिक्स की इजलास हुआ, डी डॉलराइजेशन की बात हुई और ये एक ऐलान जंग था। हमने आपको बता दिया कि अब बात पॉइंट ऑफ नो रिटर्न के ऊपर चली गई है। जंगें रुक सकती हैं, लेकिन ये जो जंग शुरू हुई है ग्लोबल ऑर्डर को बदलने की, ये रुकने वाली नहीं है। तो ग्लोबल ऑर्डर को कैसे वो मानेंगे? तो वो फिर नई जंगें लेकर आएंगे और हर तरह के लेवल के ऊपर। तो सैंक्शंस, टैरिफ्स लगा दिए, सैंक्शन अभी नहीं लगी, टैरिफ्स लगे हैं चाइना के ऊपर। उनकी जो इलेक्ट्रिक गाड़ियां हैं उनके ऊपर टैरिफ यूरोप ने लगा दिए। ये बहुत संगीन तरीन मामला है और चाइना ने बड़ा सख्त रिएक्शन दिया और कहा है कि इसका हम भरपूर जवाब देंगे। अब देखिए, चाइना पूरी दुनिया को प्रोडक्ट्स दे रहा है। चाइना के ऊपर अगर टैरिफ लगेगा, उनकी प्रोडक्ट्स महंगी होंगी यूरोप में, इसका बदले में क्या होगा? चाइना भी यूरोप के ऊपर टैरिफ लगाएगा
اور بہت سارے جو یورپین برانڈز ہیں، ویسٹ کے برانڈز ہیں، ان کے پلانٹس چائنا کے اندر لگے ہوئے ہیں. اس لیے بی ایم ڈبلیو، واکس ویگن اور مرسیڈیز، ان سب برانڈز نے کریٹیسائز کیا یورپ کے ان ٹیرفز کو، کیونکہ پھر ان کے برانڈز کے اوپر ٹیکس چائنا میں لگے گا. وہ بھی تو اپنی پروڈکٹس ادھر بیچتے ہیں نا، تو ان کے اوپر ٹیکس لگے. تو پھر الٹا دیکھیں، یہی برانڈز تو کما کر یورپ کو دیتے ہیں، تو اگر یہ خسارے میں جائیں گے تو پورے یورپین کنٹریز خسارے کے اندر جائیں گے. تو اس لیے انہوں نے کریٹیسائز کیا. لیکن مسئلہ کیا ہے؟ دیکھیں، پھر اگر وہ سینکشنز لگاتے ہیں تو یہ مسئلہ ہے کہ پوری دنیا اور خود یورپ متاثر ہونے جا رہا ہے، ان کی اکانومی متاثر ہونے جا رہی ہے. اگر نہیں لگاتے تو چائنا آگے سے آگے بڑھ رہا ہے، تو وہ بہت مشکل پوزیشن میں آ گئے ہیں. اور کیوں آئے ہیں؟ بے معنی جنگیں. اگر انہوں نے بے معنی جنگیں نہ چھیڑی ہوتی تو ان کی اکانومی اس طرح سے ڈسٹرائے نہ ہونا تھی. تو اب یہ تمام اطراف سے مشکل پوزیشن کے اندر آ گئے ہیں. چائنا کو کنفرنٹ کرتے ہیں تو بھی، اور چائنا کو نہیں کرتے تو وہ پاور بڑھاتا چلا جا رہا ہے. چائنا ریجیکٹ ای یوز ٹیرف امپوزیشن آن ای ویز، فائلز کمپلینٹ ایٹ WTO. WTO جو ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن ہے، جس کا جو ممبر سارے یہ ہیں، اس میں کوئی کسی کے اوپر اس طرح کی سینکشنز اور یہ ساری چیزیں نہیں کر سکتا. تو وہاں پر انہوں نے، اب ذرا دیکھیں، جرمن آٹو میکرز انکلوڈنگ مرسیڈیز، بی ایم ڈبلیو، واکس ویگن ہیو کریٹیسائزڈ یورپین ڈیسیژن ٹو امپوز ہائر ٹیرف. انہوں نے اس کو تنقید کا نشانہ بنایا ہے اور کہا ہے کہ یہ ایک مسٹیک ہے، اور اس کو فاٹل سائن فار یورپ بتایا کہ یہ یورپ کی تباہی کر دے گا. فاٹل سائن، مولک، فاٹل مولک ہوتا ہے نا، تباہی کر کے رکھ دے گا یورپ کی. چائنا تو ان کو شکنجا ڈالے ہوئے، ان کو اب اندازہ ہو رہا ہے کہ چاہے امریکن اکانومی ہو، چاہے یورپین اکانومی ہو، چلا تو وہی رہا ہے. $3.7 ٹریلین وہ لے کر بیٹھا ہوا ہے، اور جگہ جگہ پر ان کی انویسٹمنٹس ہیں، ان کے پلانٹس، اور مطلب سب سے زیادہ وہی پروڈکشن کر رہا ہے. تو چائنا سے پھڈا بہت ان کو مشکل میں ڈالنے والا ہے. اور فاٹل سائن ان کے خود اپنے برانڈز کہہ رہے ہیں. لیکن اگر پھڈا نہیں ڈالتے تو چائنا تو اور پاورفل ہوتا چلا جائے گا. تو مڈل ایسٹ کی جنگ، یوکرین کی جنگ، اس سب نے یورپ اور ویسٹ کو بہت مشکل پوزیشن میں ڈال دیا. اور یہاں سے کوئی چانسز لگتے نہیں ہیں کہ ان کا آرڈر جو ان کی ہیجمنی اب وہ بچ سکے گی. تو یہ تازہ ترین اس وقت کی تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والا ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.